अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-बार में रखे। हर शर, हर फित्ने और हर बीमारी से बचा कर रखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको अपने वालिदैन की आँखों की ठंडक बनाए, उनके लिए और उस्तादों के लिए बेहतरीन सदका जारिया बनाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको अपने दीन के लिए चुन ले और आपसे अपनी रज़ा के काम करवाए और आपसे राज़ी हो जाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, आपको याद है पिछली दफ़ा हमने हज़रत अमर बिन जमुह रज़ी अल्लाहु अन्हु के ईमान लाने का वाक़या जो है वो जाना था। याद आ गया? आज हम उनके जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह यानी अल्लाह की राह में जिहाद करने के बारे में मज़ीद जानेंगे। हज़रत अमर बिन जमुह रज़ी अल्लाहु अन्हु ईमान लाने के बाद ज़ाहिरी बात है दीन सीखने में मशगूल हो गए। ज़ाहिर है दीन सीखना पड़ता है ना। वो अल्लाह के हर हुक्म को पढ़ते गए, समझते गए और अमल करते गए। आप लोगों की तरह माशाल्लाह। उन्हें बच्चों इस बात का तो अफ़सोस होता रहा कि उन्होंने इतनी सारी ज़िंदगी गुजार दी, बुत परस्ती करते रहे, यानी कि शिर्क करते रहे, बुतों को सजदा करते रहे, उनसे ही हर चीज़ मांगते रहे, उन्हीं को खुदा बनाए रखा और इतनी ज़िंदगी गुजारने के बाद अब ईमान लाए हैं। थोड़े ही दिनों बाद उनके ईमान लाने के ये हुआ कि ग़ज़वा बदर जो है सब उसकी तैयारी करनी शुरू हो गए। हज़रत अमर बिन जमुह रज़ी अल्लाहु अन्हु ने देखा कि उनके तीनों जो बेटे हैं वो बड़े ही जोश व खरोश से जंगे ओहद की तैयारी कर रहे हैं और बहादुर शेरों की तरह वो दुश्मन से मुकाबला करना चाहते हैं और बड़ी ही बेचैनी से शहादत की मौत की ख्वाहिश भी कर रहे हैं, क्योंकि वो हर सूरत में अल्लाह को राज़ी करना चाहते थे आपकी तरह। बच्चों, उन्होंने जब बेटों का ये जज्बा देखा जिहाद करने का तो बड़ा असर हुआ उन पर। बेटों से कहने लगे, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगा जंगे ओहद में और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के नीचे दुश्मनों से खूब मुकाबला करूंगा। बेटों ने हज़रत अमर बिन जमुह रज़ी अल्लाहु अन्हु को बहुत समझाया। याद है क्यों समझाया होगा? जाने से क्यों मना किया होगा? आपको याद आ गया? उनकी एक टांग नहीं थी ना, माजूर थे और फिर बहुत उम्र वाले भी थे, उम्र रसीदा थे। उन्होंने कहा बेटों ने कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने तो माजूरों को जंग करने की जिम्मेदारी नहीं दी है। उन्हें तो वो ना करें जंग, कोई उन्हें गुनाह नहीं है। आपने ये तकलीफ नहीं उठानी, यानी आप ना चले। ज़ाहिर है बेटों को था कि एक टांग है इनकी, इतने बूढ़े हैं, तो हम जंग करेंगे या इनको संभालेंगे और ये क्या जंग करेंगे एक टांग के साथ, और इस बुढ़ापे में इन्होंने क्या दीन की मदद करनी है, ये तो ज़ाहिर है कुछ नहीं कर सकेंगे। तो उन्होंने कहा देखें अल्लाह का हुक्म है ना कि आप इस जिम्मेदारी से सबकदोश हैं, यानी आपको जंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ने नहीं आपको ये ज़िम्मेदारी दी कि आप भी करें। बच्चों, हज़रत अमर बिन जमुह रज़ी अल्लाहु अन्हु अपने बेटों की बातें सुनकर बड़े ही गमगीन हो गए, रंजीदा हो गए, अफसुर्दा हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले गए और बेटों की शिकायत करने लगे। कहने लगे, या रसूलुल्लाह, मेरे बेटे जो है ना वो मुझे जिहाद में शरीक नहीं होने दे रहे, वो मुझे रोक रहे हैं। और रोकने की वजह क्या है? बस ये कि मैं लंगड़ा हूँ। अल्लाह की कसम, मैं तो लंगड़ाता हुआ जन्नत में दाखिल होना चाहता हूँ। सुभान अल्लाह, उन्होंने इतनी प्यारी बात कही ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बेटों से कहा कि नहीं, देखो तुम अपने बाप का शौक देखो, जज्बा देखो और जिहाद में जाने दो। हो सकता है अल्लाह सुब्हाना ताला ने इनकी किस्मत में शहादत लिख दी हो। ये सुनकर बेटे खामोश हो गए। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात तो माननी थी ना उन्होंने। अब जिहाद के लिए बाप और बेटे सब चल पड़े। जब ये रुखसत होने लगे ना अपनी बीवी से,
تو انہوں نے اس طرح سے الوداع کہا، یعنی خداحافظ کہا، جیسے کہ وہ اب کبھی گھر واپس لوٹ کر نہیں آئیں گے۔ یعنی وہ بھی سمجھ گئیں کہ یہ تو ایسے خداحافظ کر رہے ہیں جیسے بس اب تو گئے اللہ کے پاس۔ بچوں پھر خانہ کعبہ کی طرف انہوں نے منہ کیا، اپنے ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیے اور یہ دعا کی کہ اے میرے اللہ مجھے شہادت نصیب فرما دے اور مجھے ناکام بنا کر اپنے گھر والوں کی طرف نہ لوٹانا، یعنی شکست کھا کر میں واپس آ جاؤں، اسے تو اچھا ہے کہ آپ مجھے شہادت کا رتبہ دے دیں۔ پھر بچوں وہ اپنے بیٹوں کے ساتھ میدان جنگ کی طرف چل پڑے۔ ان کی قوم جس کا نام تھا بنو سلمہ، اس کے بہت سے لوگ بھی ان کے ساتھ تھے، جنگ احد میں سب شریک تھے۔ میدان جنگ میں مسلمانوں کے مختلف دستے بنائے گئے، گروپس بنائے گئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد سب اس طرح پھیل گئے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چاروں طرف سے گھیرے ہوئے تھے۔ سب نے دیکھا کہ حضرت عمر بن جموح رضی اللہ عنہ سب سے اگلے دستے میں جا رہے ہیں اور اپنی ایک ٹانگ کے سہارے وہ تیز تیز قدم اٹھا رہے ہیں، اچھلتے اچھلتے، جسے کہتے ہیں چوکڑیاں بھرنا۔ تیزی سے وہ آگے کو جا رہے تھے تاکہ سب سے پہلے وہی دشمن سے مقابلہ کریں، اور اپنی زبان سے یہ الفاظ ادا کر رہے تھے: میں جنت کا شوقین ہوں، میں جنت کا متلاشی ہوں، یعنی میں جنت کی تلاش میں جا رہا ہوں، میں جنت چاہتا ہوں۔ بچوں یہ تو ہماری بھی خواہش ہے نا، ربنا جعلنا منہم، ربنا اے ہمارے رب، جعلنا بنا ہمیں منہم ان میں سے، یعنی جنتیوں میں سے، آمین اللہم آمین۔ بچوں سب نے دیکھا میدان جنگ میں کہ ان کے پیچھے پیچھے ان کا بیٹا خلاد رضی اللہ عنہ بھی بھاگا چلا آ رہا ہے۔ وہ پریشان ہو گیا کہ میرا باپ اتنا بوڑھا ہے اور لنگڑا بھی ہے، تو یہ نہ ہو کہیں گر جائے یا کچھ اور مسئلہ ہو جائے۔ پھر بیٹے نے دیکھا کہ باپ نے تو دشمن سے مقابلہ شروع کر دیا ہے، تو بیٹا جو ہے نا وہ بھی پھر بڑی ہی بہادری سے دشمن کا مقابلہ کرنے لگا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلسل دفاع کرتے رہے دونوں، یعنی دشمن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واروں سے لگاتار بچاتے رہے، باپ اور بیٹا دونوں۔ اور پھر بچوں دونوں یکے بعد دیگرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان بچاتے بچاتے شہید ہو گئے۔ جب جنگ ختم ہوئی نا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ میں شہید ہونے والوں کے پاس گئے تاکہ انہیں دفن کرنے کا جو ہے وہ انتظام کیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کے شہیدوں کو خون اور زخموں ہی کے ساتھ دفن کیا جائے۔ مطلب یہ تھا کہ انہیں غسل نہ دیا جائے، خون صاف نہ کیا جائے۔ وجہ یہ بتائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ قیامت کے دن میں اللہ کے سامنے ان کی شہادت کی گواہی دوں گا۔ پھر فرمایا جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے شہید ہوتا ہے، قیامت کے دن جب وہ قبر سے اٹھایا جائے گا تو اس کے زخموں سے زعفرانی رنگ کا خون بہہ رہا ہوگا اور اس کے زخموں سے کستوری کی خوشبو آ رہی ہوگی۔ سبحان اللہ۔ بچوں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن جموح رضی اللہ عنہ کو دیکھ کر فرمایا عمر بن جموح اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کو ایک ہی قبر میں دفن کر دو، یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ دفن ہوں گے، کیونکہ یہ اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے بہت محبت رکھتے تھے۔ پھر فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت عمر بن جموح رضی اللہ عنہ اور جنگ احد کے تمام شہداء سے راضی ہو جائے، اور پھر فرمایا کہ اللہ راضی ہو گیا اور ان کی قبروں کو اپنی رحمت سے اللہ نے روشن کر دیا، منور کر دیا۔ آمین اللہم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہماری قبروں کو بھی اسی طرح سے اپنے نور سے منور کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی شہادت کی موت نصیب فرمائے، آمین۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔